واجافر جek ashek خوش فات ماتنو نا هتر جek gini watuno bu shejnojo ana wala gan las ke charga palamastan wala gan अच्छा आणि कमा कदवर पशरत अदे थे खुला था पशरत अदवर हाँ अदवर अनूने हाँ अनसे अने बिली ना के las ke charte ana पूरी एक मोली ही नहीं अच्छा तो ऐसे फुनर ने सही अने बिगी लस की चार अच्छा अनवाय सामान शरागा सन पलामात सन अनसे मिक्स था पलुकमेंट लेट्री खरबाजारी गहन अनसे मिक्स तो के चीज सही आणि पलेगा जेक बन आणि पलेगा तो जकुर रुगी बना अच्छा जकुर पिछला का बना रुगी का बना सही तो आणि के दिशर गेटेगा व हमेशा कर रहा ठायो रुंग बरेर की वाला वैसे जे परियो बरेर परी बरेर गासो वाह वाह आगे वाला आलगे तो आणि कैसे डटेगा आणि वाला का नुस्खा सदान कोगा जाक साकेन पसंतन हरिये तो ने दुके काय था वाला आयो स्ट्रॉंग मध्ये जे मग आगे में के जब बिजी तो सही तो आणि बेने चार अनेगा आणि फतीने गटी थे यानी कुटोखिन ने बे तुम खबर हतर गिने का सने बे गटी थे गजेगा तो आठ बे आठ को हम डोंग हारती सेसन तलत पे ऐसी बात है छोटो तलत पे पले जे था पले गया था पलूखिन सही तो ऐसे जकुर मतलब यानी बड़ा बहन गारंटी है सांच तो ऐसे मतलब है भी ये अनि बहने तो मैं जकुर का मुन बिगन तो मसकी हरी ए थे न तजुर्बा तो सकी का पलयोग बानो जकुर रुगे थारो के मोड़ा हम तो लोआयक थे के मोड़ा हम तो पलयोग बानो सही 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 ये बरकत तो सनी मटटेगा ये जू ममा जेगरेगा انا اعتقد انه تكلف بس انا في شغل اجي انا في راسي شريك كتا اجي انا موليك هني انا يعني ما صارت لواينا هني يا جكوري ابا ابا غوندا الفلته الطريقه انا سي انا الطريقه اجي هندي انا يو اني كتا اجي الطريقه وي تا شري مولي شوبشتن صحيح يعني جزالي انا سي ويا هني انا الطريقه ये कुदरत से कि अना से तरीका ऐसा नहीं है कि अना चार के है नहीं अना यानी इंसान यकुरु का है अना इस्तेमाल से तो अन यकुर जुगे बन ठहरे सही सही यानी अने नसे रास रयन अब से रास रयन सही सही तो अने यार को इस्तेमाल के थी ना ममा थे जे मुशाहिदार ही ना अब मैं इस्तेमाल था ना मुझको आई बड़ा खास बड़ी अनी चीज रहने से बाजारी चीज इस्तेमाल था बन مفروض كشيء وقتر مشروع عمر وقتر غالبا جاء ساكي اي طلبيه انا فلتة هرنس فيال فلتة ولا هرنس صحيح يعني انا اكاتي تيكي تو كنانه م پار به رو راس راس एक मुती चारक गपारे लस्की चारतेस लस्की चार पलामास वो पलामा अंस संसनक बंद है एरान जगह है ना लेकिन अना طلبت هذه تو مشروع عمر وقتر चला بيوم لا لا بيوم وقتر اي ما ساسي ساعه اي اساسا اي جن فلتة اسو فلتة حل نتيجه صحيح صحيح